बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम प्यारे दोस्तों, आज के इस वीडियो में जानेंगे हजरत ख्वाजा ख्वाजिगा हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन हसन चिश्ती रदियल्लाहु अन्हु का एक ऐसा वाकया जिसे सुनकर आप भी हैरान हो जाएंगे। जब सरकार ख्वाजा गरीब नवाज रदियल्लाहु अन्हु का दुश्मन यानी राजा पृथ्वीराज चौहान ने आपकी तरफ एक पागल हाथी को छोड़ दिया, तो आप रदियल्लाहु अन्हु ने उस पागल हाथी के साथ क्या किया, इस वाक़े को मुकम्मल जानने के लिए आज के इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशंस क्लिक कीजिए। तो आइए शुरू करते हैं आज की कहानी। दोस्तों, राजा पृथ्वीराज चौहान और हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रदियल्लाहु अन्हु के दरमियान जो मुखालिफत था उसके बारे में तो सब जानते हैं। राजा पृथ्वीराज चौहान ने हर कोशिशें की ताकि वो किसी न किसी तरह से वो आप रदियल्लाहु अन्हु को शिकस्त दे सके, लेकिन जब पृथ्वीराज ने हर तरह की कोशिश करने के बावजूद अपने मकसद में कामयाब ना हुआ, तो शादी देवा और हजरत अब्दुल्ला बियाबानी रदियल्लाहु अन्हु ने हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रदियल्लाहु अन्हु से दरख्वास्त की कि हुजूर अब आपको शहर में क़याम करना चाहिए ताकि मखलूक खुदा आपकी ज़ाहिरी और बातिनी फैज़ से फैज़याब हो सके। हजरत ख्वाजा गरीब नवाज रदियल्लाहु अन्हु ने इस दरख्वास्त को मंजूर भी कर लिया और आप रदियल्लाहु अन्हु ने शेख मोहम्मद यादगार को हुक्म दिया कि शहर में एक मुनासिब जगह तलाश करो, हमारी रिहाइश के लिए एक ऐसे मकाम तलाश करो जहां पर हम रह सके। शहर में जाकर शेख मोहम्मद यादगार ने वो जगह तजवीज की जहां आज आप रदियल्लाहु अन्हु की मज़ार मुबारक वाक़े है। चुनांचे आप रदियल्लाहु अन्हु उस जगह पर तशरीफ ले गए और वहां जाकर क़याम फरमा हो गए। उसके बाद आप रदियल्लाहु अन्हु पृथ्वीराज के लिए एक दावतनामा भिजवाया जिसमें ए तहरीर तर्ज थी, ए संग दिल राजा, तेरा एतकाद जिन लोगों पर था वो अल्लाह ताला की फजलो करम से इस्लाम में दाखिल हो गए। अगर तू भी अपनी भलाई चाहता है तो मुसलमान हो जा, वरना जलीलो ख्वार होगा। लेकिन पृथ्वीराज पर हजरत ख्वाजा गरीब नवाज रदियल्लाहु अन्हु की इस दावत का कोई भी असर ना हुआ और जो कासिद सरकार गरीब नवाज रदियल्लाहु अन्हु ने भेजा था वो वापस आ गया। इसके बाद आप सरकार गरीब नवाज रदियल्लाहु अन्हु ने मुराकबा फरमाया और बड़ी देर तक आंखें बंद किए हुए आप रहमतुल्लाह अलैह बैठे रहे। इसके बाद आप सरकार गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह ने आंखें खोलकर फरमाया कि अगर एक शख्स अल्लाह ताला पर ईमान ना लाया तो इसे जिंदा गिरफ्तार कर लिया जाएगा और ये इस्लामी लश्कर के हवाले हो जाएगा। पृथ्वीराज का जब हजरत ख्वाजा ख्वाजिगा हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रदियल्लाहु अन्हु पर कोई भी जोर ना चल सका तो उसने मुसलमानों पर जुल्म सितम ढाने शुरू कर दिए और उसने सरकारी गरीब नवाज रदियल्लाहु अन्हु के साथ तरह तरह से मुकाबला करने की कोशिश की, मगर हर जगह वो नाकामयाब हुआ। उसने अपने चेलों को भी आप रदियल्लाहु अन्हु के पास भेजा, लेकिन उसके बाद भी शिकस्त हुई। अपने फौज को सरकारी गरीब नवाज रदियल्लाहु अन्हु के मुकाबले में भेजा, लेकिन फिर भी पृथ्वीराज ही नाकामयाब हुआ। अब वो समझ नहीं पा रहा था किस तरह से हजरत ख्वाजा ख्वाजिगा हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन हसन चिश्ती संजारी अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह के साथ मुकाबला करके आपको अजमेर से भगाया जा सके। आखिरकार दरबार के एक दरबारी ने पृथ्वीराज को एक नया मशवरा दिया और वो मशवरा ये था कि जहां हजरत ख्वाजा ख्वाजिगा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी संजारी रहमतुल्लाह अलैह अपने साथियों के साथ इबादत में मशगूल रहते हैं, वो खुले आसमान के नीचे हैं
اور آس پاس میں کچھ مقامات کے سوا اور کوئی بھی چیز نہیں ہے۔ کیوں نہ ایسا کیا جائے کہ ایک پاگل ہاتھی کو لا کر اس کو زد و کوب کیا جائے، یعنی اس کو تکلیف دی جائے، اور پھر اس پاگل ہاتھی کو خواجہ غریب نواز رحمت اللہ علیہ کی جانب موڑ دیا جائے، تاکہ وہ بدمست ہاتھی سیدھا حضرت خواجہ معین الدین چشتی رحمت اللہ علیہ کی جانب بھاگنے لگ جائے۔ اور کیونکہ وہ عبادت میں مشغول ہوں گے تو اس لیے وہ نہ بھاگ سکیں گے اور نہ ہی اس کو روک سکیں گے۔ پرتھویراج کو یہ مشورہ بہت ہی اچھا لگا، اور اس طرح آپ رضی اللہ عنہ کی چاہنے والے بھی بغاوت نہ کر سکیں گے، کیونکہ یہ ہاتھی کا معاملہ ایک حادثہ معلوم ہوگا۔ چنانچہ پھر بہت ہی بدمست ہاتھی کو جنگل سے پکڑ کر لایا گیا، اور اسے کیلوں والی سلاح کے ساتھ اس ہاتھی کو چوٹیں دی گئی، اور اس طرح اسے حضرت خواجہ خواجگاہ حضرت خواجہ معین الدین چشتی رحمت اللہ علیہ کی طرف چھوڑنے کا پورا انتظام کیا گیا۔ وہ بہت ہی بڑا پاگل ہاتھی آپ رضی اللہ عنہ کی طرف دوڑنے لگا۔ زمین تھر تھرا رہی تھی، ہاتھی کے دوڑنے سے گرد اڑ رہی تھی۔ آس پاس کے لوگ جب اس ہاتھی کو دیکھ رہے تھے تو وہ دانتوں تلے انگلیاں دبا کر ایک خطرناک منظر دیکھ رہے تھے کہ اب سب حاضرین اور سرکار غریب نواز رضی اللہ عنہ ہاتھی کے پاؤں تلے کچلے جائیں گے۔ مریدوں نے جب ایک پاگل ہاتھی کو اپنی طرف اندھا دھن آتے ہوئے دیکھا تو ایک بار ان پر بھی لرزہ طاری ہو گیا، مگر کیونکہ حضرت خواجہ غریب نواز رضی اللہ عنہ سکون اور اطمینان کے ساتھ تھے، لہٰذا مریدین بھی اپنے جگہ پر ہی بیٹھے رہے۔ سلطان الہند رحمت اللہ علیہ نے جب یہ منظر دیکھا تو آپ نے زمین سے ایک چٹکی مٹی اٹھائی اور ہاتھی کی جانب اس مٹی کو پھینک کر پھونک مار دی۔ آپ رحمت اللہ علیہ کا یہ عمل کرنا تھا کہ وہ ہاتھی وہیں پر رک گیا اور اچانک سے وہ پتھر ہو گیا۔ اللہ اکبر! چند لمحہ پہلے وہ لوگ جو ہاتھی کو دیکھ کر ڈر رہے تھے، وہی لوگ اللہ اکبر کی صدا بلند کرتے ہوئے آپ رحمت اللہ علیہ کے پاس آ گئے، اور ہزاروں کی تعداد میں لوگ اسلام قبول کر لیا۔ سبحان اللہ! دوستو، اسی طرح سے ایک مرتبہ حضرت خواجہ غریب نواز رضی اللہ عنہ جنگل کے راستے سے کہیں تشریف لے جا رہے تھے۔ وہاں آپ رضی اللہ عنہ نے دیکھا کہ کچھ لوگ آگ کی پوجا کر رہے ہیں۔ اے لوگ اس قدر ریاضت اور مجاہدات کرتے تھے کہ 6 مہینے تک دانا پانی زبان پر نہیں رکھتے تھے۔ سرکار خواجہ غریب نواز رضی اللہ عنہ نے ان لوگوں کو اس آتش پرست کے بارے میں پوچھا تو انہوں نے جواب دیا کہ ہم لوگ آگ کو اس لیے پوجتے ہیں تاکہ دوزخ میں ہمیں کوئی تکلیف نہ پہنچائے۔ تو آپ رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ دوزخ کی آگ سے بچنے کا یہ طریقہ نہیں ہے، بلکہ دوزخ کی آگ سے بچنے کے لیے اللہ کی عبادت کرو، پھر یہ آگ تمہیں کوئی نقصان نہیں پہنچائے گی۔ تم لوگ اتنے دنوں سے آگ کی پوجا کر رہے ہو تو ذرا اس میں اپنا ہاتھ ڈال کر تو دکھاؤ۔ تو ان لوگوں نے کہا آگ کا تو کام ہی ہے جلانا، اگر ہم اس میں ہاتھ ڈالیں گے تو ہمارا تو ہاتھ ہی جل جائے گا، لیکن آپ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی عبادت سے آگ نہیں جلائے گی، تو اس بات کے لیے آپ کے پاس کیا ثبوت ہے؟ حضرت خواجہ غریب نواز رضی اللہ عنہ نے فرمایا، دیکھو ہم خدا کی عبادت کرنے والے ہیں، اے آگ ہمارے جسم کو تو دور کی بات ہے ہمارے جوتی کو بھی نہیں جلا سکتی۔ اے فرما کر آپ رضی اللہ عنہ اپنی ایک جوتی آگ میں ڈال دی۔ بہت دیر تک وہ جوتی آگ میں رہی مگر اس پر آگ کا ذرہ برابر بھی اثر نہ ہوا۔ اے دیکھ کر وہاں موجود سب کے سب آپ کے دست مبارک پر ہاتھ رکھ کر مسلمان ہو گئے۔ سبحان اللہ! تیری دعا نہ کبھی اثر سے ملول ہوئی، ادھر زبان سے نکلی ادھر قبول ہوئی۔ دوستو، اے ہوتی ہے اللہ کے ولیوں کی شان۔ اللہ تعالی ہمیں بھی اپنے ولیوں سے
فیض و برکت حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائیں، آمین یا رب العالمین۔